बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक बड़ा हसास मौजू लेकर हाजिर हुए हैं। एक ऐसी नसीहत डिस्कस करना चाह रहा हूं जो बज़ाहिर तो बड़ी आम सी बात है, लेकिन हमारे कानों तक, हमारी समातों तक वो बहुत कम पहुंचती है। बल्कि यूं कहे कि अभी तक हमारे कानों तक वो ठीक से पहुंची ही नहीं है, या हम उसको ठीक से समझ ही नहीं पाए हैं। उसका ताल्लुक बेसिकली वालिदैन के साथ है, यानी वालिदैन का और बच्चों का। वालिदैन आज एक ऐसी गलती कर रहे हैं और उसको बारहा दोहराते जा रहे हैं। एक ऐसी गलती बारहा हो रही है जो वालिदैन की गलती की वजह से बच्चे तबाह बर्बाद हो रहे हैं। मजीद इस पर गुफ्तगू करने से पहले मैं एक बड़ी छोटी सी मिसाल एग्जाम्पल के तौर पे आपके हुजूर पेश करना चाहूंगा। एंडरसन का एक बड़ा ही शानदार वाकया है। यानी जब वो बच्चा था तो स्कूल में पढ़ता था। अब स्कूल से उनके टीचर्स ने, प्रिंसिपल ने सब मिलके ये डिसाइड किया कि इसको एक लेटर दे दिया। वो लेटर लेके घर आ गया। उसको कहा गया कि ये लेटर जाके अपनी वालिदैन को दे देना। उसने लेटर लिया और घर पहुंच गया और घर आके वो लेटर अपनी वालदा को दे दिया। वालदा ने लेटर खोला, उसको देखा और उसको पढ़कर सुना दिया। अब वालिदा ने उसको पढ़ के क्या सुनाया है? वालिदा ने उसको पढ़ के सुनाया कि आपके टीचर्स ने जो खत लिखा है उसमें उन्होंने लिखा है कि आपका बेटा बहुत जीनियस है, यानी बड़ा ज़हीनो फतीन है, और हमारा स्कूल उसकी मावनत नहीं कर पा रहा। यानी आपके बेटे का जो लेवल है, जो स्टडी लेवल है आपके बेटे का, वो इस कदर आला है, इस कदर बुलंद है कि हमारा स्कूल उसकी रिक्वायरमेंट्स नहीं पूरी कर रहा। यानी हम आपके बेटे को वो चीजें नहीं दे पा रहे जिसका वो हकदार है, जो वो डिजर्व करता है। यानी हम उसकी प्रॉपर मावनत नहीं कर पा रहे, हम उसको प्रॉपर ट्यूशन नहीं दे पा रहे। यानी आपका बेटा इस कदर एडवांस हो गया हुआ है, इस कदर एडवांस है कि हमारे टीचर्स उस तक पहुंच ही नहीं पा रहे। लिहाजा ये बेहतर होगा कि आप अपने बच्चे को घर पे खुद पढ़ाएं। तो वालिदा ने लेटर बंद कर दिया, बच्चे को तबकी दी और गले लगा लिया। उस दिन से वालिदा ने क्या किया? वालिदा ने अपने बच्चे को खुद से पढ़ाना शुरू कर दिया। अब ये एंडरसन कौन था? ये वो शख्स था जिसकी 1249 इन्वेंशंस थी, यानी इस कदर बेबहा इजादात थी, जिसमें उसकी सबसे बड़ी इजाद का जिक्र करें तो बल्ब उसने इजाद किया। बल्ब एक दफा वो अपनी पुरानी किताबें खंगाल रहा था, मैगजीन, रिसाले, डाइजेस्ट वो देख रहा था। जब एक लेवल पे पहुंच गया, ये तब की बात है, तो उसको एक पुराना रैक मिला। उस रैक में उसको वही खत मिला। अब उस खत में क्या था? उसने खोला, देखा, उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। खत में ऐसा क्या था? खत में लिखा था कि आपका बच्चा इंतहाई कुंज़ेहन है। बात को समझे, आपका बच्चा इंतहाई कुंज़ेहन है, जो हमारे सिस्टम के साथ चल ही नहीं सकता, मखबूतल हवास है, खबती है। हम इसको समझा समझा के थक जाते हैं, इसका कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं होता, हम इसको समझा ही नहीं पा रहे हैं। लिहाजा आपकी मेहरबानी, आप अपने बच्चे को कहीं और ले जाएं, घर पढ़ाएं, जैसे भी है, मेहरबानी करके हमारे पास इसको ना जोड़ें। अब एक ऐसा बच्चा जिसके मुतल्लिक उसके टीचर की, उसके स्कूल की, उसके प्रिंसिपल की ऐसी राय थी, वो बच्चा 1250 इन्वेंशंस करके बैठा है। कैसे? उसकी पेरेंट्स के कमाल थे। उसकी वालदा ने जो कमाल दिखाया, उस वालदा ने क्या किया? उसको जेंटल पैट दी, और उस जेंटल पैट के बाद उसके अंदर ये एक हौसला दिया, उसकी तरबियत की, मोटिवेशन दी, इंस्पिरेशन दी। यानी उसके अंदर जो ख्वाबीदा सलाहियतें थीं, जो उसकी डोरमेंट फैकल्टीज थीं, उनको उजागर किया। और उससे क्या हुआ कि वो बच्चा एक मुकाम पे पहुंच गया। अब बजाय इसके हम क्या करते हैं?
اگر ایسا کوئی حادثہ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی معاملہ ہو جائے تو ہمارے پاس کیا آپشن ہوتا ہے؟ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم یہ کرتے ہیں کہ بچے کو لان تان شروع کر دیتے ہیں. ہمارے والدین بچوں کو کیا کرتے ہیں؟ تانا دینا شروع کر دیتے ہیں، ٹاؤٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. تم نے یہ کر دیا، تم نے وہ کر دیا، تم نے فلاں کر دیا، تم نے وہ ہو گیا. اس سے کیا ہوتا ہے؟ بچہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، بچہ کمپلیکس کا شکار ہو جاتا ہے، اس کا سیلف کانفیڈینس ہم ہارٹ کر دیتے ہیں، وہ نو کانفیڈینس پہ چلا جاتا ہے. اس کا نقصان کس کو ہوتا ہے؟ اس کا نقصان ڈیفینیٹلی بچے کو ہوتا ہے. ہم اس معاملے میں اس قدر آگے نکل جاتے ہیں کہ بعض اوقات ہم گھر آئے مہمانوں کے ساتھ، باہر اپنے دوستوں کے ساتھ، سوسائٹی میں بھی اس کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، یہ ایسا ہے، یہ ایسا ہے، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کیا، اس نے یہ کر دیا. ہرگز ایسا نہ کریں، بلکہ اس کو موٹیویٹ کریں، اس کو انسپریشن دیں، اس کو تحریک دیں، اس کا خیال رکھیں، اس کو خود پڑھائیں. بچے کو صرف والدین آج کیا کہتے ہیں؟ یار ہم تو اس کا بڑا خیال رکھ رہے ہیں، اس کو اچھے خاصے پاکٹ منی دے رہے ہیں، اچھے ادارے میں بھیجا ہوا ہے، اچھے سکول میں پڑھ رہا ہے، ٹیوشنز لگوا رکھی ہیں. لیکن ان سب کے ساتھ ساتھ اچھی تربیت کرنا آپ کا فرض ہے. یعنی خاص طور پہ پڑھے لکھے جو والدین ہیں وہ تو بچوں کی بہت اچھی سی تربیت کر سکتے ہیں، ان کو ویل ٹرینڈ کر سکتے ہیں، ویل ایجوکیٹ کر سکتے ہیں. کیسے؟ ان کو ٹائم دے کر، بجائے اس کے کہ ان کو تانا دے کر، ان کو ٹاؤنٹ کر کے نہیں، ان کو موٹیویٹ کر کے، ان کو حوصلہ دے کر، انکرج کر کے، جینٹل پیٹ کے ساتھ. یعنی یہ ذہن بنا لیں کہ بچوں کو ڈانٹیں لیکن ان کو ٹاؤنٹ نہ کریں، ان کی حوصلہ افزائی کریں. بچے سے غلطی ہو گئی ہے تو اس کو ٹالریٹ کریں، اس کو سمجھائیں، اچھے طریقے سے سمجھائیں، جینٹل پیٹ دیں، گلے لگائیں، بجائے اس کے کہ اس کو آپ ٹاؤنٹ کرنا شروع کر دیں. وہ ٹاؤنٹ کرتے کرتے آہستہ آہستہ وہ ضدی ہو جائے گا. بچے آج نیل بائٹنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں ڈپریشن کی وجہ سے، لوگوں کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا چھوڑ دیتے ہیں ڈپریشن کی وجہ سے، اس ٹاؤنٹ کے ڈر کی وجہ سے کلاس میں پیچھے رہتے ہیں. مطلب بچوں کو کیا کچھ نہیں جھیلنا پڑتا، ایون کہ ان کا کانفیڈنس لیول اس حد تک ڈاؤن ہو جاتا ہے کہ وہ سروائیو ہی نہیں کر پاتے، وہ چھپتے ہیں، وہ گھبراتے ہیں، اکیلے رہنا چاہ رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ ہمارے اس رویے کی وجہ سے، ہمارے ٹاؤنٹ کی وجہ سے. آپ دیکھ لیجئے گا جن بچوں کو آپ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، جن پہ آپ ٹاؤنٹ کرتے ہیں، جن کو ہر وقت آپ تانے دیتے رہتے ہیں، وہ بچے کبھی ترقی نہیں کرتے، وہ ہمیشہ بہت پیچھے رہتے ہیں، وہ ہمیشہ ڈل رہتے ہیں، ہمیشہ ناکام ہوتے ہیں. اگر آپ فیلئر کی جو مارجن ہے اس کو چیک کریں، اس کی پرسنٹیج چیک کریں، تو سب سے زیادہ فیلئر وہ بچے ہیں، سب سے زیادہ ناکام وہ بچے ہیں جن کو ٹاؤنٹ کیا جاتا ہے. اور کامیاب کون ہے پھر؟ وہ بچے کامیاب ہیں جن کو انکرج کیا جاتا ہے، جن کو سیلف کانفیڈنس دیا جاتا ہے، جن کو پراپر اسپیس دیا جاتا ہے گرو کرنے کے لیے. اگر ان کو گرو نہیں کرنے دیں گے تو وہ مرجھا جائیں گے. یہ تو وہ پھول ہیں، اگر ان کا خیال نہیں رکھیں گے، ان کو سینچیں گے نہیں تو یہ مرجھا جائیں گے. تربیت کرنا ایک الگ سے کام ہے، جیسے آپ کی جاب ہے، آپ کا جاب ایک الگ سے کام ہے، اس طرح بچے کی تربیت کرنا بھی ایک کام ہے. بچے کو انسپریشن دیں، بچے کو موٹیویشن دیں، بچے کے ساتھ وقت گزاریں، اس کو ٹائم دیں تاکہ وہ اچھے لیول پہ جائے، کانفیڈنس کے ساتھ زندگی گزارے. انشاءاللہ آئی ہوپ کہ ہم سب اس بات پہ عمل کریں گے.